अच्छा, बड़े लोग ये जानते हैं, जो मुझे अरसे से फॉलो कर रहे हैं, वो जानते हैं कि आज से 15 से 18 साल पहले, आज से 15 या 18 साल पहले मैं एक शॉप ओनर था। मेरी दुकान हुआ करती थी, कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह मैंने रखी हुई थी, इजी लोड वगैरह इस तरह। और मतलब ये टक शॉप जो होती है, टिक शॉप कहते हैं, ये टक शॉप। तो कचहरी थी, अदालतें थी, उससे उसके सामने मेरी दुकान थी। तो बड़ा अल्लाह का शुक्र था, ठीक है। लेकिन कभी कभी जब काम मेरा कम हो जाता ना, तो मैं परेशान होता। तो एक दिन इसी मामलात में मैं परेशान बैठा हुआ, तो मेरे साथ क्या मुआवजा हुआ मैं आपको बताता हूँ। वीडियो का आगाज़ है बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुआवजा हुआ ये नहीं कहना चाहिए, करामत कहनी चाहिए। मुआवजात नबियों के होते हैं। बहरहाल, तो एक मैं परेशान बैठा हुआ, काम ठीक था, लेकिन कुदरती कोई होता है ना, कोई दिन बंदे का मंदा भी आ जाता है। तो मैं वैसे ही तकलीफ में था। मैंने कहा यार क्या, एक मजरूब टाइप बंदा आया, मजरूब तो नहीं था, लेकिन चले थोड़ा सा जैसे मांगने तांगने वाले लोग होते हैं, मैले से कपड़े पहने हुए। तो मैं जहाँ बैठा हुआ था ना जी, मेरे पीछे जो रैकिंग हुई हुई थी, जहाँ पर चीज़ें लगी थी, कोई बिस्कट वगैरह लगे, कोल्ड ड्रिंक्स लगी हुई, रूह अफ़ज़ा की बोतलें, जामे शीरी की बोतलें, पेप्सी की बोतलें, मिरिंडा की बोतलें, ये इस तरह कोल्ड ड्रिंक्स, ठीक है जी। तो बंदा मुझे कहने लगा कि अल्लाह ताला से तू जो मांगेगा तुझे मिलेगा। मैंने कहा अल्लाह आमीन, शुक्र है, बहुत शुक्रिया आपका। कहने लगा ये जो पीछे पेप्सी की बोतल लगी है ना कहने लगा ये पेप्सी की बोतल मुझे दे दे। मैंने कहा ये 50 रुपए की है, यानी आज पता नहीं 150 की है या 170 की है, मुझे नहीं पता। उस दौर में 45 रुपए या 50 रुपए की थी। मैंने कहा भाई ये 50 रुपए की है। कहने लगा दे दे, तू फ्री मुझे दे दे, अल्लाह के नाम पे दे दे, तेरा हर काम सीधा होगा। ये दरअसल मैं आपको वजीफा बताने लगा हूं, मुट्ठी बंद करके देखें, ये देखें, ये देखें, मुट्ठी बंद करके ना, मुट्ठी इस तरह खोल दो, आपकी हर हाजत पूरी होगी। मैं उसका आपको अमल बताने लगा हूँ, जो उसने बताया। और फिर बाद में मैंने उसे माफ़ी, मैंने जो बात की मैं बताता हूँ। फिर मैंने माफ़ी मांगी, मैंने कहा यार ले लो। उसने कहा अब नहीं मैंने लेनी, रहने दे। अच्छा सुने, मैंने कहा यार क्या कह रहे हो, 50 रुपए की बोतल मैं तुझे दे दूं, कमाल करते हो। 5 रुपए चलो मैं तुझे दे सकता हूँ, ठीक है, तू गरीब है, 5 रुपए ले ले। याद रखिए कि 5 रुपए, ये जो सिक्का आपको नजर आ रहा है, उस दौर में 5 का नोट हुआ करता था, ठीक है। और ये 15 से 18 साल पहले 5 रुपए बड़ी बला थी। आज नहीं हैसियत रखते, मुझे पता है, लेकिन उस दौर में 15 से 18 साल पहले ये बड़ी बला थी। अगर कोई मांगने वाला आ जाता तो हम ज्यादा से ज्यादा क्या करते, 1 रुपया देते। तो मैंने कहा यार ये 50 की बोतल है, तुझे मैं चल 5 रुपए में देता हूँ, अल्लाह के नाम पे देने। यार 50 रुपए मैं कहाँ तुझे दूं, यार हम भी कोई यहाँ पर रिजक रोटी कमाने बैठे हैं। उसने कहा दे दे यार, वरना मुझे देने वाले आ जाएंगे। मैंने कहा ठीक है, आ जाए तो मुझे खुशी है, तुझे मिल जाए। उसने इस तरह वो मुट्ठी बंद की और कुछ पढ़ना शुरू कर दिया, छू करके इस तरह खोला ना उसने हाथ। तो 2-3 गाहक आए, ठीक है जी, मतलब कस्टमर मेरे आए। उन्होंने अपनी कुछ चीज़ें एक दो ली। तो ये उनसे मुखातब हो गया, उनसे मुखातब हो कहने लगा भाई ये बोतल लगी है, मुझे ले दो। उन्होंने कहा कितनी लेनी है, उसने कहा एक। तो भाई ने मुझसे, जो आया था बंदा कस्टमर मेरा, कहने लगा कितने की है, मैंने कहा 50 रुपए है नहीं। हाय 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 हाय, कमाल हो गई। ओ जनाब क्या है, जो उसने मुझे 50 रुपए दिए, कहा इस बोतल इसे दे दे, अंदाजा करें तो मैंने मजाक में कहा उसे, मैंने वो कस्टमर को मैं भूल गया, मैंने उस जो वो मजदूब टाइप बंदा था, मैंने उसे मजाक में कहा यार तू पहले मुट्ठी बंद कर लेता, मैं ही तुझे दे देता, मेरे ही नसीबों में ये हो जाती बात। उसने कहा नहीं। अच्छा मैंने कहा इस तरह करो ना, एक बोतल मैं देता हूँ तुझे, ले ले। उसने कहा नहीं मुझे एक ही चाहिए। तो मैंने फिर उसका बड़ी मन्नत की, मुरादें की, यार ये अमल मुझे बता दे, लोगों को बताऊंगा उनका फायदा होगा। उसने कहा कौन सा अमल, मैंने कोई अमल नहीं किया। मैंने कहा यार मुट्ठी मैंने देखा आपने बंद की है, फिर कुछ पढ़ के फूंका है, करके इस तरह खोली है, तो उसी वक्त आपका काम हो गया। तो मैंने कहा बात बता दें। उसने कहा छोड़, तू मेरा दिल तूने तोड़ा है। मैंने कहा भाई खुद गौर करो, गरीब लोग हैं, मेहनतें करते हैं, गरीब भी है ना बंदा। अब देखें दुकानदार भी हूं मैं, लेकिन देखें बंदा वहां पर जाता है, काम करता है, सारा दिन बैठता है, फिर बाल बच्चों की रोजी रोटी निकालता है। एक बंदा आके एकदम कोई आनन फानन आए, कहे जी मुझे 500 रुपये दे दो या 50 रुपये दे दो,
یعنی میں اس دور کی بات، آج کے مثلا اس دور کے جو 50 روپے تھے نا، آج کا میرا خیال ہے کہ 800 900 1000 روپیہ بنتا ہوگا. ایک دم ہی بندہ کہے یار 1000 روپیہ دے دے مانگنے والے کو، تو کیسے؟ ممکن نہیں ہے. ہو سکتا ہے کوئی دے بھی دے گا، لیکن میں نے کہا یار معاف کر دے، معاف کرنے والی ذات رب کی ہے. جب میں نے یہ بات کی نا، کہنے لگا ہاں یہ تو ٹھیک ہے. تو اس کو میں نے بتایا کہ یار مجھے بھی بتا عمل، میں لوگوں کو بتاتا ہوں، لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں تیرا بھلا ہوگا. اس نے کہا ٹھیک ہے، کر بھلا تو ہو بھلا. یہ لفظ اس کے ہیں، کر بھلا تو ہو بھلا. تو اس نے پھر مجھے عمل بتایا اور کہا تجھے اس عمل کی اجازت ہے، انشاءاللہ تعالی تمہاری مرادیں پوری ہوں گی. لیکن یاد رکھیے کہ میں نے کتنی بار وہ عمل کیا، کتنی بار. ہو سکتا ہے میں نے 15 20 دن اپنا دل میں سوچ کے یار مجھے شادی مل جائے مثال دے رہا ہوں یہ، ہو سکتا ہے مانگی بھی ہو، ٹھیک ہے، یار مجھے گاڑی مل جائے. لیکن میں 15 بار کرتا تو میرا کام ہو جاتا. اس نے تو ایک بار ہی کیا تھا. میں نے سوچا یہ میں زیادہ کرتا ہوں تو ہوتا ہے، اس کا ایک بار ہی ہو گیا. تو پھر مجھے اندر سے ریئلائز ہوا کہ یار اس کی کیا پتہ کیا شان ہے، اللہ تعالیٰ کا وہ کتنا مقرب بندہ ہے جی. تو ہم تو گناہگار لوگ ہیں، ہمیں ہو سکتا ہے 5 10 بند کرنا پڑے. تو پھر میں نے کئی لوگوں کو یہ عمل بتایا. کچھ نے کہا میرا 41 دن میں کام ہو گیا، جو زندگی میں نہیں ہونا تھا. کچھ نے کہا ہمارا 21 دن میں ہو گیا. اور ایک بندہ مجھے ملا کہنے لگا 11 دن میں. 11 دن میں 2 ٹائم 4 ٹائم عمل کرتا رہا، چھو کر کے پھونک کھولتا رہا. مجھے مطلب ہے کہ 11 دن میں کام ہو گیا. تو عمل آپ بتاتا ہوں، اگر آپ کو خاص اجازت چاہیے ویڈیو کو لائک کرنا پڑے گا، کیونکہ پیسے جہاں لوگ کہتے ہیں لائک سے کیا ہوتا ہے، تو پھر پیسے دے دو، چندہ دے دو. بڑے بڑے درباروں پہ چندے دیتے ہو، ہمیں بھی دے دو. تو ظاہر ہے وہ ہم نے نہ لینا ہے نہ آپ نے دینا ہے. آپ ایک لائک کر دو، ایک کمنٹ کر دو، آپ کو عمل کی اجازت ہے. اور ایک نیا چینل ہے میرا، عمران طاہر وظیفہ، یہ نظر آ رہا ہے، اس کا لنک ڈسکرپشن میں. اگر اس کو بھی آپ دیکھنا چاہیں، آپ نئے ہیں تو چیک کر سکتے ہیں. تو دوستو وہ جو بابا تھا، بابا نہیں تھا، بس ادھیڑ عمر تھا، ہو سکتا ہے وہ 40 سال کا ہوگا. بابا تو ہوتا ہے نا 60 70 سال کا. تو کہنے لگا بھائی اگر کسی پرابلم میں آپ آ جاؤ نا، تو سورہ الکوثر، انا اعطیناک کل کوثر فصل لربک ونحر ان شانیک هو الابتر، وہ صورت ہے کہ اگر رزق مانگو رزق ملتا ہے، دشمن سے نجات مانگو اگر آپ حق پر ہو تو تب. دشمن یہ نہیں کہ آپ خود ہی ڈیسائیڈ کر لو کہ بھئی یہ دشمن ہے یہ برا ہے، نہ نہ، اگر واقعی وہ آپ حق پر ہیں اور وہ غلط ہے تو اس سے نجات ملتی ہے. آپ کی اولاد انشاءاللہ تعالی ترقی کرتی ہے، اولاد نہ ہو اولاد ہوتی ہے. آپ کی جو پریشانیاں ہیں وہ ختم ہوتی ہیں. دل کو بسکونی ہو، دل بسکونی سے نکل آتا ہے. تو اس نے عمل بتایا کہ اس طرح مٹھی بند کرو. سب سے پہلے تو ہاتھ بند کرنے سے پہلے کہو انا اعطیناک الکوثر فصل لربک ونحر ان شانیک هو الابتر. یہ مٹھی بند ہو گئی. دیکھیں اب کیا ہے جی، یہ مٹھی بند کر کے آپ نے 5 مرتبہ یہ سورہ کوثر پڑھنی ہے، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک ونحر ان شانیک هو الابتر. یہ مطلب 5 مرتبہ پڑھیں. انا اعطیناک الکوثر فصل لربک ونحر ان شانیک هو الابتر. انا اعطیناک الکوثر فصل لربک ونحر ان شانیک هو الابتر. انا اعطیناک الکوثر فصل لربک ونحر ان شانیک هو الابتر. انا اعطیناک الکوثر فصل لربک ونحر ان شانیک هو الابتر. یہ میرا ہاتھ کھل گیا. یا اللہ یہ جو مجھے دیکھ رہے ہیں اس وقت تک، مالک ان کی خیریت فرما، جو وہ مانگیں دے. تو آپ یہ عمل کیا کریں ہر نماز کے بعد، ٹھیک ہے، کم از کم. یہ 41 دن کا عمل ہے. ہر حاجت، ہر پریشانی، ہر تمنا پوری ہوگی. مجھے ایسے لوگ ملے جنہوں نے کہا ہم نے مہینہ کیا، کچھ نے کہا 21 دن کیا، اور کچھ نے کہا 11 دن میں ہماری مراد پوری ہو گئی. اتنا بڑا یہ ایک درویش کا عمل میں نے آپ کو بتایا. امید کرتا ہوں کہ آپ اس عمل سے فائدہ اٹھائیں گے. جس نے یہ ایک لائک کر دیا اس عمل کو، ایک کمنٹ کر دیا، اس کو اجازت ہے. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.